बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल हेल्पिंग हैंड्स रत्तास की जानब से मैं हूं आपका मेज़बान रत्तास हुसैन। और नाज़रीन, आज इस वक्त मैं यहां पर चोलिस्तान के एरिया में मौजूद हूं, जहां पे हमारे हैंड पंप लगाने का सिलसिला जारी है। अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे उन तमाम बहनों और भाइयों को अजर अज़ीम अता फ़रमाए जिनके तावन से हमेशा इस तरह के नेकी के और मखलूक खुदा के जो काम आने वाले काम हैं वो होते रहते हैं। और आज हम जिस हैंड पंप का विज़िट करेंगे उसके बारे में भी चल के मैं आपको तफसील बताऊंगा, और जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं उनसे भी हम इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि हैंड पंप लगाने का सिलसिला जारी है। यहाँ पे लोगों की जो सबसे मुश्किल होती है वो है पानी की जो दस्तयाबी है। पानी जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा अहमियत का काम किरदार अदा करता है। दूर दूर तक लोगों को पानी नहीं मिलता, जिसकी वजह से लोग अपने जो कैन होते हैं, बर्तन होते हैं, उनसे जाके पानी भर के लाते हैं और अपनी जो ज़रूरत का पानी है वो अपने लिए मुहैया करते हैं। ऐसे में जब उनके लिए उनके घरों के करीब पानी की सहूलत मुयसर कर दी जाती है तो वो तमाम लोग बहुत खुश होते हैं और दिली तौर पे दुआ कर रहे होते हैं कि अल्लाह ताला उन तमाम बहनों और भाइयों को अजर अज़ीम अता फ़रमाए जिनकी तावन से उनके लिए पानी की सहूलत दस्तयाब हुई होती है। तो अभी हम चलेंगे, इस हैंड पंप का भी विज़िट करेंगे और जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे और अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमारी बहन मोहतरमा जिन्होंने ये हैंड पंप डोनेट किया है अपने वालिद मोहतरम मोहम्मद अब्बास यूसुफ साहब की रूह के साले सवाब के लिए, अल्लाह ताला उनको भी जज़ाए खैर अता फ़रमाए और उनके वालिद मोहतरम को भी जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। ये देख सकते हैं हैंड पंप जी यहाँ पर लगाया गया है। यहाँ पे 4 से 5 घर हैं, उनके कॉर्नर पे ये हैंड पंप लगाया गया है ताकि तमाम घरों वाले इसके पानी से भी मुस्तफ़ीद होते रहें और अल्लाह ताला हमारी बहन का ये नेक अमल भी अपनी बारगाह इलाही में कबूल फरमाए। ये देख सकते हैं हैंड पंप नंबर 034 सदका जारिया मरहूम मोहम्मद अब्बास यूसुफ साहब फ्राम डॉटर सलीना अब्बास साहिबा और केयर ऑफ अयूब मीरपुरी साहब 175 इंग्लैंड। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बताता चलूँ कि हमारे भाई हैं अयूब मीरपुरी साहब, उनकी तरफ से यहाँ पर 175 हैंड पंप कंप्लीट हो गए। उनमें से ज़्यादातर हैंड पंप तो उन्होंने ख़ुद लगवाए हैं और बाकी जो हैंड पंप हैं कुछ वो उनके अजीज़ व अकारब की तरफ से, उनके दोस्त अहबाब साहब की तरफ से यहाँ पर भिजवाए गए हैं, जिसके लिए वसीला जो है वो हमारे भाई अयूब मीरपुरी साहब बनते रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे भाई अयूब मीरपुरी साहब को अजर अज़ीम अता फ़रमाए और उसके साथ साथ हमारी बहन मोहतरमा सलीना अब्बास साहबा के भी दर्जात अल्लाह ताला बुलंद फरमाए, जिन्होंने ये हैंड पंप अपने वालिद साहब की रूह के साले सवाब के लिए यहाँ पे डोनेट किया है। इन लोगों के लिए पानी की मुश्किल जो थी उसको आसान किया है। अल्लाह ताला उनके वालिद मोहतरम को जज़ाए खैर अता फ़रमाए और जन्नतुल फिरदौस में उनको मकाम को बुलंद फरमाए। तो ये पुख्ता फ़र्श भी मैं आपको दिखाता चलूँ जहाँ पे हमेशा कुछ ना कुछ पानी इस तरह मौजूद रहता है ताकि जो यहाँ पे जो लोग हैं उनके जानवर फिर रहे होते हैं वो भी आके पानी पी लिया करें, और उसके साथ साथ इस सहराई इलाके में जो जंगली जानवर हैं वो रात के टाइम जब उनको शदीद प्यास लगी होती है तो वो भी आके इसके पानी से मुस्तफ़ीद हों। और सख्त गर्मियों में जब दूर दूर तक पानी का नामो निशान नहीं होता तो ऐसे जो पेड़ों पे परिंदे बैठे होते हैं वो भी आके यहाँ पे इसके पानी से मुस्तफ़ीद हों। और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला पानी के एक एक कतरे के इव्ज़ हमारी बहन मोहतरमा सलीना अब्बास साहिबा को भी जज़ाए खैर अता फ़रमाए और उनके वालिद मोहतरम को भी जन्नतुल फिरदौस में मज़ीद उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इस नलके को चला के दिखाएं भाई थोड़ा सा। ये देख सकते हैं माशाल्लाह साफ़ और शफाफ पानी। जब जब भी ये पानी यहाँ से पिया जाएगा, जानवर पिएंगे, परिंदे पिएंगे, तो अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला पानी के एक एक कतरे के इज़्ज़ हमारी बहन के भी दर्जात को बुलंद फरमाएंगे और उसके साथ साथ उनके वालिद मोहतरम जनाब अब्बास यूसुफ साहब को भी जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाएंगे। आमीन सुम्मा आमीन। बाकी चल के हम इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। पानी की भजन कितनी मुश्किल थी आपको? बड़ी प्रॉब्लम है पानी की, बहुत सख्त प्रॉब्लम है, दूर दूर तो पानी जगह ना दिया से। ठीक है ठीक है, अल्लाह से बड़ा करम किया सारे थे। जी जी। पानी मीठा आ गए। अच्छा अच्छा, बहुत खुश हैं आप? खुश हैं आप? बहुत खुश हैं। अल्लाह ना को
بہوں دے اللہ انہاں کو جزاک دے اللہ بہوں انہاں دی زندگی اچھی کرے آمین ثم آمین بلند اچھا یہ نلکا ہماری بہن ہے محترمہ سلینہ عباس صاحبہ سلینہ عباس صاحبہ انہوں نے اپنے والد محترم عباس یوسف صاحب محمد عباس یوسف صاحب کی روح کے سال ثواب کے لیے آپ کو یہاں پہ بھجوایا ہے. ان کے لیے ضرور دعا کیجیے گا, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو جنت الفردوس میں بلند فرمائے. جی اللہ انہاں دی عطا کرے, اللہ انہاں کو زندگی اگلی بھی اللہ انہاں کو جنت الفردوس. ٹھیک ہے آمین. اساں بہت خوش ہیں. مال پرندے اتنا جڑا نا سب بڑی مشکل آئی پانی دی. اچھا اچھا پانی میٹھا آ گیا لگے تھا جی جی تے کافی آبادی پانی دی طرف تے اٹھی گئے لوگ. اچھا اچھا ٹھیک ہے, اللہ سے بڑا کرم کیتا صاحب. چلیں اب آپ خوش ہیں جی؟ بہت خوش ہیں. ہماری بہن کے لیے بھی دعا کیجیے گا, ٹھیک ہے, ان کے والد محترم کو لیے بھی دعا کیجیے گا. باقی نلکا تو ہماری بہن نے لگوانا تھا, لگوا دیا, لیکن اس میں اگر کبھی کمی کوتاہی کوئی خرابی ہے تو اس کو آپ نے ٹھیک کرنا ہے تاکہ ہمیشہ چلتا رہے. جی ٹھیک ٹھیک ہے جی. اور یہاں سے کسی کو منع نہیں کرنا پانی بھرنے سے. ٹھیک ہے. پانی کیسا ہے جی؟ پانی ٹھیک ہے, بالکل میٹھا پانی ہے. چلے ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ جی آپ کو نصیب فرمائے جی. اور اماں جی سے بھی ہم گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم اماں جی. اماں جی پانی دی کتنی مشکل آئی؟ بھائی پانی دی ڈاڈی مشکل ہے, پر دور کنے پانی بھرندے آسے نکے بچے نہ بھر سکدے ہیں, کھالیاں دا پیندے آسے. اچھا اچھا اے کھولے کھڑن تے بندے بھی ٹوٹی گئے نی پانی دی مصیبت تو. اچھا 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 بہوں شکریہ انہاں دا جنہاں سب نلکا لوا دیتے. جڑے ہی دنیا تو ٹر گئے اللہ سی انہاں کو جنت تے جا دے, جڑے لویندے پے اللہ سی انہاں کو مدینے نے زیارت کراوے. آمین ثم بڑی آمین. زندگی ہوے, ڈاڈے گڈڑے تھے, آخرت تے خیر ہوے انہاں دی. آمین ثم آمین. اچھا اے نلکا جڑا ہے اے ساری بہن ہیں انگلینڈ وچ سلینہ صاحبہ, سلینہ بی بی نا آندے تو کو سلینہ جی سلینہ بی بی انہوں نے بھیجے تمہارے واسطے, اور انہوں دے والد صاحب اللہ کو پیارے تھے عباس یوسف صاحب, اپنے والد صاحب دے واسطے انہوں نے بھیجے. ٹھیک ہے, انہوں دے واسطے دعا کریں. جنت جا دے او بی بی سین کو جنت جا دے, اللہ سی انہاں دی آخرت دی خیر ہوے, بھیڑی بھراواں دی خیر ہوے. آمین ثم آمین. بڑی حیاتی ہونے جنہاں سب کو پانی دتے نا, اللہ سی انہاں کو زندگی دے. آمین ثم آمین جی. اللہ پاک انہاں دی راہاں دی خیر ہوے, اللہ پاک انہاں کو حج کراوے. آمین ثم آمین جی. اللہ تعالیٰ جی آپ کی دعائیں ان کے حق میں قبول فرمائیں. تو اب آپ خوش ہیں باجی؟ اماں جی بہت خوش ہیں بابا, بہت خوش ہیں. دور کنے پانی بھرندے اسے ساری مشکل اللہ پاک حل کرا دے. اللہ وڈی زندگی کرے انہاں دی جنہاں ساڈے واسطے نلکے بھیجے. آمین ثم آمین جی. اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں جی ان کے حق میں قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی جو اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں محترم عباس یوسف صاحب, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بھی جنت الفردوس میں بلند فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان کی جو صاحبزادیاں سلینہ عباس یوسف صاحبہ ان کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے, ان کے رزق مال اور جان تمام میں اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے, تاکہ وہ ہمیشہ اس طرح غریب لوگوں کی مدد کریں اور ان کے کام آ سکیں. اور یہ پانی کا صدقہ جاریہ اس طرح کے نیک اعمال ان کے لیے مزید اپنے والد محترم کے لیے کر سکیں, اور لوگوں کے لیے آسانیوں کا باعث بنے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی اس دنیا میں بھی اور روز قیامت بھی آسانیاں پیدا فرمائے. آمین ثم آمین. اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں سے اجازت چاہیں گے, پھر انشاءاللہ کسی اور ایسے ہی فلاحی کام پہ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ, خدا پامان.